रोहान ने सर्द आह भरी और वापस सोफे पर बैठ गया। काश मैंने उसकी बात मान ली होती, काश मैं पहले ही कोई कदम उठा लेता। कहा भी था उसने मुझसे। वो बेबसी से सर झटकाता हुआ बोला। नूर और किरण को हैरानगी हुई कि वो अपने आप में क्या बुड़बुड़ा रहा है। किसकी बात कर रहे हो रोहान? नूर ने हैरत से उसे मुखातिब किया। आर्यन की। उसने बेतवज्जही से कहा तो किरण के अब्रू फैल गए, दिल धड़कने लगा। क्या कहा है आर्यन ने आपसे? किरण ने सामने खला में देखते हुए कहा। रोहान टेक लगाकर बैठा और आर्यन से मुलाकात के बारे में उन्हें तफसीलात बताने लगा। जब टूर से लौटने के बाद मैंने ऑफिस जाना शुरू किया तो एक दिन वो मुझसे आकर मिला था। आर्यन तेजी से चलता हुआ रोहान के पीछे आ रहा था। वो अपने मैनेजर के हाथ में पकड़ी फाइल की गलतियां बता रहा था और उसे तसीह करने की हिदायत दे रहा था। मैनेजर सर को खम करके वहां से रवाना हुआ तो आर्यन ने फौरन से रोहान को पुकारा। सर! वो पुकारते हुए रोहान के सामने आया था। रोहान ठिठक कर रुक गया और यस कहता आर्यन को देखने लगा। आर्यन समझ गया कि रोहान ने उसे पहचाना नहीं, इसलिए उसने अपना तारुफ दिया। सर, मेरा नाम आर्यन है और मैं एडिटिंग डिपार्टमेंट में से हूँ। मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, आर्यन ने तशवीशनाक अंदाज में कहा। रोहान अपने कैबिन का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ और आर्यन को भी अपने पीछे आने का इशारा किया। वैसे मुझे एडिटिंग की इतनी समझ नहीं है, पर तुम कहो क्या बात है? रोहान ने कोट उतारते हुए कहा। उसे लगा कि आर्यन को कोई दफ्तरी काम के बारे में कोई बात करनी है उससे। सर, मुझे काम के सिलसिले में नहीं, एक पर्सनल बात करनी है आपसे, आर्यन ने झिझकते हुए कहा। कैसी पर्सनल बात? रोहान पर्सनल बात का सुनकर संजीदा हुआ और कुर्सी की पुष्ट पर कोट डालकर आर्यन के सामने बैठ गया। आर्यन ने गौर से उसके तासुरात देखे। आई एम सॉरी किरण, मैं जानता हूँ जब तुम्हें इस बारे में इल्म होगा तो मुझ पर बहुत नाराज़ होगी। उसने दिल में सोचा और फिर खंकारता हुआ बोलना शुरू हुआ। रोहान, मैं आपको एक हफ्ते से नोट कर रहा हूँ। आप बहुत खुश अखलाक हो, सबसे मोहब्बत से बात करते हो, फ्रेंडली रहते हो। मैं सिर्फ आपसे ही अच्छाई की उम्मीद कर सकता हूँ, आर्यन ने नाप तोल कर मुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए कहा। आर्यन, क्या बात है, साफ साफ कहो, रोहान ने उसकी खुशामद से मुतासिर हुए बगैर स्पाट अंदाज में कहा। आप अपने भाई के रवैये से तो वाकिफ़ होंगे, शायद आपके सामने वो ठीक से रहते हों, लेकिन असल में वो ऐसे नहीं है। आर्यन ने सर को जुम्बिश देते हुए बिना वक्त ज़ाया किए मुद्दे पर आते हुए कहा। राना भाई के बारे में सुनकर रोहान के अब्रू तन गए, लेकिन जब्त करके आर्यन की बात पूरी होने तक वो सुनता रहा। किरण राना सर के साथ खुश नहीं है, वो उसके साथ बहुत बुरा सलूक करते हैं। वो आर्यन ने रोहान को तैश में आते देखा तो चुप हो गया। क्या बकवास कर रहे हो तुम? जानते हो ना जिसका नाम तुम ले रहे हो वो राना मुबश्शिर की बीवी है और भाभी है मेरी। रोहान ने आर्यन का गला पकड़ लिया और भारी आवाज़ में कहा। गुस्से में रोहान भी राना मुबश्शिर से कम नहीं था। मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ वो कौन है और मैं सिर्फ आपसे ही किरण की परेशानी बयान कर सकता हूँ और आपको सुनना ही पड़ेगा, क्योंकि वो आज जिस हाल में है सिर्फ आपके और आपकी मिसेस की वजह से है। आर्यन ने पूरी कुव्वत से अपना गिरेबान छुड़वाया और उतनी ही शिद्दत से जवाब दिया। रोहान दंग रह गया। कमर पर हाथ रखे उसने खुद को कंपोज करने की कोशिश की। क्या मतलब है तुम्हारा? और ये तुम सब कैसे जानते हो? रोहान ने अब की बार संजीदा लेकिन धीमे लहजे में पूछा। आर्यन ने अपनी शर्ट की शिकन दुरुस्त की और नॉर्मल होते हुए हाथ हवा में लहराते हुए गोया हुआ। मुझे कैसे पता चला ये ज़रूरी नहीं है रोहान, आप इसमें क्या किरदार निभा सकते हो ये ज़्यादा ज़रूरी है, उसने इल्तजाई अंदाज में कहा और एक एक करके उसे सारी कहानी बताई। वो फटी नज़रों से अपने भाई और अपनी सास की करनी सुन रहा था। अनबिलीवेबल, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा। रोहान ने बेयकीनी से सर पकड़ लिया। सच को बर्दाश्त करना बहुत हिम्मत की बात होती है, आर्यन ने तसल्ली देते हुए कहा, लेकिन अब आपको कुछ करना होगा। एक दिन वो आपकी मिसेस के साथ भी ऐसा ही बर्ताव शुरू कर देंगे। इससे पहले कि हालात हमारे हाथ से निकल जाएं, कुछ करना चाहिए रोहान, आर्यन ने दरपेश खदशात से उसे आगाह करते हुए कहा। रोहान से जब्त करना मुश्किल हो रहा था। ये मेरा फैमिली मैटर है, तुम्हें इसमें मदाखलत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे घर में ताक झांक करने पर तुम्हें मैं गिरफ्तार भी करवा सकता हूँ, समझे तुम? चुपचाप अपनी जॉब पर ध्यान दो, उसने आर्यन को झड़कते हुए कहा और घसीट कर अपने कैबिन से बाहर धक्का दे दिया और दरवाज़ा उसके मुंह पर बंद किया। आर्यन झुंझला कर पीछे हुआ और जोर से दीवार पर बूट मारा। उसकी सारी मेहनत गारत चली गई।
میں بھی کس سے بات کر رہا تھا، اوف۔ اس نے اضطراب سے لمبی سانس خارج کی اور بھاری ڈگ بھرتا ہوا آگے روانہ ہو گیا۔ روحان پیشانی مسلتا ہوا آرین کی کئی باتوں میں مگن تھا۔ وہ اس بارے میں رانا بھائی سے بات کرنے ان کے کیبن کے لیے نکلا۔ جب وہ رانا مبشر کے کیبن میں داخل ہوا تو وہاں وہ موجود ہی نہیں تھے۔ پیر پٹکتا وہ واپس جانے کے لیے مڑا کہ اس کی نظر ان کے کھلے لیپ ٹاپ پر گئی۔ روحان کے دماغ میں ترکیب سوجی۔ حالانکہ وہ رانا بھائی کی غیر موجودگی میں ان کا لیپ ٹاپ استعمال کرنے کے ارادے میں نہیں تھا۔ وہ آہستہ چال میں ٹیبل کے قریب گیا اور رانا بھائی کی چیئر پر بیٹھ کر لیپ ٹاپ کے چلتے اسکرین کو دیکھا۔ وہاں 2 سرخ نشان جل بجھ رہے تھے۔ اس کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی۔ اس نے ایک نشان پر کلک کیا تو آفس کی CCTV کیمرے کی عکاسی کھلی۔ روحان جانتا تھا کہ آفس کے مین سیکیورٹی کا ایک کنیکشن رانا بھائی کے لیپ ٹاپ میں بھی ہے، اس لیے بنا کسی حیرانی کے اس نے وہ پیج کلوز کر دیا واپس۔ دوسرا سرخ نشان دیکھ کر وہ کچھ حیران ہوا۔ اسے کھولنے کے لیے روحان کو بہت سوچ سے کام لینا پڑا۔ اسے یہ خوف بھی تھا کہ کہیں رانا بھائی آ نہ جائیں، پر اسے دیکھنے کے لیے تجسس بھی ہو رہا تھا۔ اس نے ہمت کر کے دھڑکتے دل کے ساتھ وہ نشان کلک کیا تو سامنے کھلتا منظر دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ وہ اس کے گھر میں چھپے کیمروں کی عکاسی تھی۔ 3-4 چھوٹی سکرینز پر مشتمل اس پیج پر روحان کے کمرے کے علاوہ پورے گھر کی ویڈیو چل رہی تھی۔ روحان کو پسینہ آنے لگا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور تیزی سے پیج کلوز کر کے وہاں سے باہر نکل گیا۔ اس دن گھر آ کر بھی روحان کشمکش کا شکار رہا تھا۔ آفس کی چیک ان تو سمجھ آتی ہے، پر گھر کا چیک ان؟ وہ اپنے ٹیرس کے جھولے میں بیٹھا گہری سوچ میں تھا جب نور 2 کافی کے مگ بنا کر لائی اور ٹیبل پر رکھ کر اس کے ساتھ کھسکتی ہوئی بیٹھی۔ لیکن روحان غیر مرئی نکتے کو سوچتا اپنے خیالات میں ہی گم تھا۔ روحان کہاں کھوئے ہوئے ہو؟ آفس میں کوئی اور لڑکی مل گئی ہے کیا؟ نور نے شرارتی انداز میں اس کا کندھا جھنجھوڑ کر اسے متوجہ کیا۔ روحان اپنے خیالات جھٹکتے ہوئے سیدھا ہوا اور اپنا کافی کا مگ اٹھا لیا۔ اب تک تو نہیں ملی، پر اب شاید ڈھونڈنی پڑے گی، اس نے نور کو چٹکی کاٹتے ہوئے کہا۔ نور منہ بناتے ہوئے اپنا بازو سہلاتے اس کی سائڈ سے اٹھی۔ ڈھونڈ کے دکھاؤ، ٹانگیں توڑ دوں گی میں تمہاری، نور نے دیسی بیوی کی طرح جلن سے سرخ گالوں سے کہا۔ روحان کا بے ساختہ کہا نکلا۔ اس نے نور کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ بٹھایا۔ ویسے نور، کیا کبھی کرن نے تم سے رانا بھائی کو لے کر کچھ کہا ہے؟ یا کہا ہو کہ وہ اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، یا یہ کہ کرن نے شادی مجبوری میں کی ہے؟ روحان نے آرین کی باتوں کی تصدیق چاہی۔ ایسا کہا تو کچھ نہیں، کچھ بیہیویئر میں تبدیلیاں ضرور آئی ہیں اس کے، لیکن رانا بھائی کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ کیوں، کچھ ہوا ہے کیا؟ نور نے سوچتے ہوئے کہا اور روحان سے سوال کیا۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، بس ویسے ہی خیال آیا تو پوچھ لیا۔ روحان نے بات بدل دی۔ کچھ دنوں تک روحان گھر میں رانا بھائی اور کرن کی حرکات پر نظریں رکھے رہا، لیکن اس نے ایسی کوئی بات نوٹ نہیں کی کہ جس سے معلوم ہوتا کہ ان کی شادی شدہ زندگی ٹھیک نہیں چل رہی۔ روحان نے منہ بسوڑتے ہوئے آرین کی جانب سے کی گئی برین واشنگ جھٹک دی، اور پھر اگلے روز اسے کرن کے امید سے ہونے کی خبر ملی، جس سے وہ آرین کی باتوں کو جھوٹ قرار دے کر سب کچھ بھلا گیا۔ روحان نے لمبی سانس لیتے ہوئے خود کو نارمل کیا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ کرن، تم نے ٹھیک نہیں کیا، تمہیں ایک دفعہ مجھ سے بات کر لینی چاہیے تھی۔ جب تم یہ جانتی تھی کہ رانا بھائی کی بات پتھر کی لکیر کی طرح میں مانتا ہوں، تو یہ بھی سمجھ لینا چاہیے تھا کہ میری خواہش وہ کبھی بھی رد نہیں جانے دیتے۔ تم ہاں کرتی یا نہ، دونوں صورتوں میں میری اور نور کی شادی ہونی ہی تھی۔ تم بتا دیتی تو شاید میں تمہارے لیے کچھ کر پاتا اس وقت، روحان نے زخمی آواز میں اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ جہاں وہ اضطراب میں مبتلا تھا اور کرن پچھتاوے میں، وہیں نور اپنی ماما کے کرتوت سن کر بے حس و حرکت بیٹھی تھی۔ کرن اپنے رخسار کو صاف کرتی اٹھی اور حتمی انداز بنایا، لیکن اب میں فیصلہ کر چکی ہوں۔ اتنا سب ہونے کے بعد اب میرا ضمیر مجھے اور رانا صاحب کی جاگیر بن کر رہنے کی اجازت نہیں دے رہا۔ مجھ پر ہونے تک تو ٹھیک تھا، لیکن اب یہ تشدد میری بے قصور اولاد پر بھی برپا ہوا ہے، اس نے پختہ ارادہ بناتے ہوئے کہا۔ نور اور روحان نے ایک دوسرے کو تعجب بھری نظروں سے دیکھا۔ مطلب؟ نور نے خود کو کمپوز کرتے ہوئے کھڑے ہو کر اس سے پوچھا۔ کرن ایڑی کے بل مڑی اور باری باری دونوں کو دیکھا۔ مطلب میں خلا لوں گی، رانا صاحب نے اس دفعہ مجھے توڑ کر رکھ دیا ہے، اپنی اولاد کو کھونے کا ذرا سا بھی غم نہیں ہوا انہیں۔
میرے کردار کے لیے اتنی گری ہوئی سوچ ہے ان کی۔ ان کے اس رویے نے میرے سوئے ہوئے سیلف رسپیکٹ کو للکارا ہے، اب اور نہیں، کرن نے بااعتماد لہجے میں کہا۔ روحان اور نور کو شوق لگا، وہ دم سادے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ روحان نے افسوس میں ابرو سکیڑ لیے۔ کرن، جذباتیت میں لیا فیصلہ اکثر غلط ہوتا ہے، ہم جانتے ہیں تم صدمے میں ہو اس وقت، لیکن اتنا بڑا قدم۔ نور آگے آئی اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے نرمی سے سمجھایا۔ جذبات میں تو میں اب تک تھی، اپنے رشتے کو نبھانے کی کوشش میں خود کو گنواتی رہی، ہوش تو ٹھوکر کھا کر آیا ہے نور۔ اس نے نور کا ہاتھ ہٹایا اور روحان کی جانب بڑھی۔ میں آپ کو فورس نہیں کروں گی، مجھ سے زیادہ رانا مبشر آپ کے سگے ہیں، تب اگر میں نہیں بتا سکی، پر اب تو ساری حقیقت آپ کے سامنے شیشے کی طرح واضح ہے۔ کرن نے ویران آنکھوں سے روحان کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ اس کے پاس اب کھونے کے لیے کچھ نہیں تھا، وہ بنا کسی خوف، بنا کسی ڈر کے ان کا مقابلہ کرنے کو تیار تھی۔ رانا مبشر کو پریشان اور تکلیف میں دیکھ کر سب سے زیادہ ٹھیس آپ کو ہوگی روحان۔ کاش ان میں آپ کے چوتھائی برابر بھی انسانیت ہوتی تو یقین کریں ساری زندگی سر جھکائے گزار دیتی میں، لیکن I'm sorry، اب مجھ سے اور برداشت نہیں ہوگا، کرن نے بھرائی آواز میں کہا۔ روحان کا جواب سننے وہ کچھ پل خاموش ہوئی۔ روحان نے پہلے کرن کو دیکھا اور پھر اس کے پیچھے کھڑی نور کو، اور بنا کچھ کہے لب بھینچے اپنے کمرے کی جانب وہ بڑھ گیا۔ اسے دلاسا دینے نور اس کے پیچھے لپکی تو کرن نے قرب سے آنکھیں میچ لی اور لمبی آہ بھر کر اوپر جانے لگی۔ اسے یہ لڑائی اکیلے لڑنی تھی، وہ نہیں جانتی تھی کہ کیسے، لیکن وہ فیصلہ کر چکی تھی اور اب اسے اپنے لیے قدم اٹھانا، اپنے حق میں آواز بلند کرنا تھی۔ وہ دورانیہ کرن نے صبر اور تحمل کر کے گزارا، رانا مبشر سے تعلق ٹھیک رکھا اور قسمت کے پلٹنے کا انتظار کرتی رہی۔ معمول کے برعکس وہ آج دیر سے اٹھی تھی اور اپنی مرضی کی شلوار قمیض پہن کر ٹہلتے ہوئے نیچے آئی اور ناشتہ کرنے بیٹھ گئی۔ رانا صاحب کے مشین کا دم توڑتے اس نے انسانی انداز میں جیم اور ڈبل روٹی کھانا شروع کی۔ رانا مبشر تعجب بھری نظروں سے اسے غور سے دیکھ رہے تھے۔ روحان اور نور صبح صبح ہی کہیں گئے ہوئے تھے، بلکہ کرن نے نور سے کہہ کر روحان کو گھر سے باہر لے جانے کا کہا تھا، کیونکہ اب جو رانا صاحب کے ساتھ ہونے والا تھا وہ نہیں چاہتی تھی کہ روحان کو وہ سب دیکھ کر ٹھیس پہنچے۔ کرن اپنی سیٹ سے اٹھی اور اپنے سامنے پڑے برتن اٹھا کر کچن میں رکھ آئی۔ وہ رانا صاحب کے بنائے ہر قاعدے قانون کو توڑنے لگی تھی۔ اسی انداز میں وہ لاؤنج میں آئی اور ٹیبل پر ٹانگیں کینچی کی طرح پھیلا کر جھلاتے ہوئے ٹی وی لگایا۔ رانا صاحب کے ابرو تن گئے، انہوں نے کرن کو آواز دی لیکن اس نے کوئی رد عمل نہیں دکھایا۔ ٹی وی میں گانے لگا کر آواز بلند کی۔ رانا صاحب اس کے سر پر پہنچے اور ریموٹ کنٹرول اس کے ہاتھ سے چھین کر ٹی وی بند کر دیا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ سارے طور طریقے بھول گئی ہو کیا؟ رانا صاحب نے ڈانٹتے ہوئے اسے کہا۔ سوری رانا صاحب، میں اب اور روبوٹ کی طرح زندگی نہیں جی سکتی، اب میں ویسے ہی رہوں گی جیسے میرا دل چاہے گا، کرن نے بااعتماد لہجے میں سرد مہری سے کہا۔ رانا صاحب اس کی بات سے کھٹک محسوس کرنے لگے۔ یہ کس لہجے میں بات کر رہی ہو تم مجھ سے؟ انہوں نے غراتے ہوئے کہا اور کرن کا بازو جکڑ لیا۔ کرن نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھڑایا اور رانا مبشر کو خود سے دور کیا۔ بس بہت ہو گیا مسٹر رانا مبشر، اب پانی سر سے گزر چکا ہے۔ آپ جیسے بزدل مرد ہوتے ہیں جو جبر دکھانے عورتوں کو دبا کر رکھتے ہیں، اور آپ ہی جیسے مردوں کی وجہ سے عورتیں ضدی ہو جاتی ہیں۔ آپ کو آپ کے کیے کی سزا ملنے کا وقت آ چکا ہے۔ آج تک آپ نے دوسروں کے ساتھ جو کیا نا، اس کا حساب دینے کا وقت آ گیا ہے۔ اب آپ اپنے انجام سے نہیں بچ سکتے۔ وہ چلاتے ہوئے اپنا غصہ اتار رہی تھی اور رانا مبشر کو کرن کی خود مختاری دیکھ کر حیرانگی ہو رہی تھی۔ بند رکھو اپنا منہ، وہ آگے بڑھ کر کرن کا جبڑا دبوچ کر بولے تھے۔ اسی لمحے گیٹ سے کچھ پولیس اہلکار اسلحے سمیت گھر میں گھس آئے اور سیکیورٹی کے آدمیوں کو پرے دھکیلتے لاؤنج کی طرف بڑھے۔ رانا صاحب نے کرن کو چھوڑا اور بے یقینی سے دیکھنے لگے۔ وہ ہاتھ باندھ کر پرسکون کھڑی ہو گئی۔ رانا صاحب کوٹ کی شکن درست کرتے اسپاٹ انداز میں آگے کو ہوئے۔ مسٹر رانا مبشر، آپ کو مس کرن جمیل پر خلا لینے کے باوجود تشدد کر کے انہیں زبردستی گھر میں رکھنے کے جرم میں گرفتار کیا جاتا ہے۔ پولیس اہلکار نے اریسٹ وارنٹ دکھاتے ہوئے پروفیشنل انداز میں ان سے کہا۔ رانا مبشر کی ہوائیاں اڑنے لگی تھیں، پیروں تلے سے گویا زمین نکل رہی تھی۔
लेकिन खुला कब हुई? ये झूठ बोल रही है। राना मुबशिर किरण की जानिब बढ़े। वो सहम कर 2 कदम पीछे हटी और किरण के आगे हिफाजती बंद की शक्ल में खड़े हो गए। मिस्टर राना मुबशिर, क्या ये आपके साइन नहीं है? इंस्पेक्टर ने फाइल आगे करके दिखाई जो किरण का 3 सफ़हात पर मुश्तमिल खुला नामा था। हर सफ़े पर राना मुबशिर के दस्तखत मौजूद थे। राना मुबशिर पर घड़ों पानी गिर गया। उस कलम की लिखाई भी वो जानते थे और दस्तखत का अंदाज भी। उन्होंने फाइल से नज़रें उठाकर पुलिस एहलकारों के पार खड़ी किरण की तरफ देखा जो संजीदा अंदाज में खड़ी थी। ये सब फ्रॉड है, धोखा किया है तुमने मेरे साथ। वो एक मर्तबा फिर आपे से बाहर हुए और एहलकारों के साथ धक्कम पेल करते किरण तक रसाई की कोशिश करने लगे। उनका बस नहीं चल रहा था कि किरण को मौत के घाट उतार दें। किरण अपने खौफ पर काबू रखने के लिए मुठियां सख्ती से भींचे खड़ी थी। लंबी लंबी सांस लेने लगी वो। मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, छोड़ो मुझे। राना साहब तैश में किरण को गाली देते, नाजेबा कलमात कहते चिल्लाने लगे। पुलिस एहलकारों के लिए राना मुबशिर को काबू में रखना मुश्किल हो रहा था तो इंस्पेक्टर ने अपनी गन निकाली और हवाई फायर किया। किरण ने डर कर आंखें बंद कर लीं और कानों पर हाथ रख लिए। अगर आपने हमारे साथ ताउन नहीं किया तो मुझे मजबूरन आपको ऑन द स्पॉट शूट करना पड़ेगा मिस्टर राना साहब। इंस्पेक्टर ने गन का रुख राना मुबशिर की जानिब किया। राना साहब अपने इस तराब को काबू में करते ढीले पड़े और एहलकार खींचते हुए उन्हें साथ ले गए। किरण का दिल डूबने लगा, आंखें भीग गईं। उसने अश्कबार आंखों से राना मुबशिर को पुलिस मोबाइल में सवार होते देखा। गाड़ी के निकल जाने के बाद वो घुटनों के बल वहीं बैठकर रोने लगी। सलाखों के पीछे खड़े राना साहब दाएं से बाएं चक्कर काट रहे थे। मैनेजर को इतला मिलते ही वो वकला की टीम के साथ वहां पर सलाखों के पीछे खड़े राना साहब दाएं से बाएं चक्कर काटते आग बगूला हो रहे थे। मैनेजर को इत्तला मिलते ही वो वकला की टीम को साथ लिए राना साहब के पास पहुंच गया। 2 घंटों में तुमसे एक काम नहीं हुआ, जल्दी से मेरी बेल करवाओ। राना साहब ने सलाखों से हाथ निकालकर एक वकील का गिरेबान जकड़ा जिसे बरवक्त बाकी वकला और मैनेजर ने आज़ाद करवाया। उनका तैश काबू में आने का नाम नहीं ले रहा था। वो बार बार बेबसी से सलाखों को बूट से लात मारते। वो डीआईजी को फ़ोन मिलाओ, कहाँ मर गया है वो अपने स्टाफ और वकला पर चिल्ला रहे थे। सर प्लीज़ रिलैक्स हो जाए, हमारी टीम पूरी कोशिश कर रही है। डीआईजी साहब को इत्तला कर दी है, वो बस पहुंचने वाले हैं। वकील ने सहमे अंदाज में उनको तसल्ली देने की कोशिश की। राना साहब को किरण के इस इक़दाम से बहुत सदमा हुआ था। उन्हें अपनी नाक के नीचे किरण के इतने बड़े धोखे से बेखबरी बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी। नहीं, किरण ये सब अकेला नहीं कर सकती, ज़रूर उसके साथ कोई ना कोई मिला हुआ था। उसी के बलबूते पर काम हुआ है ये सारा। वो कमर पर हाथ रख के सोचते हुए खुद कलामी कर रहे थे। मालूम करो, पता लगाओ कौन मिला हुआ है उसके साथ, किसने किया है ये सब। वो लड़का, वो आर्यन, पता लगाओ कहाँ है वो। उन्होंने रुख मोड़कर अपने मैनेजर को घुर्राते हुए हिदायत दी। वो सर को खम देता घबरा कर बाहर निकला। राना साहब इस तराब में डीआईजी के इंतज़ार में सर झुकाए बैठे थे जब भारी भरकम कदमों से डीआईजी दरवाजे से अंदर दाखिल हुए। राना मुबशिर उठे और तेज़ी से डीआईजी की तरफ लपके। ये क्या चल रहा है एजाज? तुम्हारे डिपार्टमेंट के लोग मेरी बेल मंजूर नहीं कर रहे। उस औरत ने धोखे से खुला ली है, मैंने कोई कागजात साइन नहीं किए। एक दफ़ा मैं बाहर हो जाऊं उसको तो मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। राना मुबशिर ने गज़बनाक आवाज़ में कहा। एजाज कुरैशी राना मुबशिर का बहुत अच्छा दोस्त था। दोनों एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करते। कभी राना किसी फड्डे में फंसा होता तो एजाज मदद को पहुंचता और कभी एजाज को प्रमोशन के सिलसिले में मदद चाहिए होती तो राना मुबशिर हाजिर होता। हौसला रखो राना, अपने फतूर को काबू में रखो, एजाज ने मुबशिर को समझाते हुए कहा। राना मुबशिर कुछ पुरसकून हुआ और सर्द सांस खारिज करके बैठ गया। एजाज आगे आया और मुबशिर के सामने खड़ा हुआ। तुम मेरे डिपार्टमेंट पर क्यों चिल्ला रहे हो? वो वही कर रहे हैं जो उनकी ड्यूटी है, जिनके अहकामात जारी हुए हैं, उसने डटे हुए लहजे में कहा। और इस दफ़ा तो मैं भी तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता। तुम्हारी गिरफ्तारी के ऑर्डर ऊपर से जारी हुए हैं, सूबाई अदालत से खास नोटिस आया है। एजाज ने कमर पर हाथ रखते बेबसी से कहा।
राना मुबशिर खामोश तमाशाई बना, हाथ मसलता इस तराब को काबू रखने की कोशिश करता रहा। इस बार तुमने खुद को बहुत बुरा फंसाया है राना। किरण जमील ने तुम्हारे अगले पिछले सारे करतूत अदालत में शाया किए हैं। अस्पताल की रिपोर्ट से लेकर मुलाजमीन की गवाही तक सब फराहम किए हैं। और सबसे अहम सबूत। एजाज कुछ पल खामोश हुआ और मुड़कर राना मुबशिर को देखा। वो दम साधे शाह की नज़रों से उसी को देख रहा था। उसने 11 साल पहले की तुम्हारे और बेला के इख्तलाफात और उसकी सुसाइड की वीडियो भी जज साहब की तहवील में दी है। एजाज ने हाथ उठाकर अफसुर्दगी से लहराया। राना मुबशिर के पैरों तले से ज़मीन निकल गई और आंखें हैरत से फैल गई। किरण को कैसे पता चला बेला का? राना मुबशिर को एक के बाद एक शौक मिल रहा था। कब, कैसे और क्यों पता चला, अब ये सब मायने नहीं रखता राना। बात सिर्फ ये है कि उसने इतना मजबूत केस बनाकर पेश किया है कि मैं तो क्या, तुम कमिश्नर के पास या हाई कोर्ट में भी चले जाओ तो भी कुछ नहीं हो सकता। एजाज ने बेबसी से सर खुजाया। मैं हाई कोर्ट में तुम्हारे केस को चैलेंज करने की अर्जी दिए देता हूँ, देखते हैं क्या फैसला आता है। पर बदकिस्मती से राना, तब तक तुम्हें जेल में ही रहना पड़ेगा। एजाज ने राना मुबशिर को दिलासा देते हुए कहा, और प्लीज़ मेरे डिपार्टमेंट के साथ अपना रवैया दुरुस्त रखो। ये वही कर रहा है जो कानून के ऑर्डर्स हैं। उन्होंने संजीदगी से उसे समझाया और जाने को बाहर निकल गए। राना मुबशिर डीआईजी की बातों पर काफ़ी परेशान हो गए थे। उन्हें समझ ही नहीं आ रही थी कि किरण में इतनी हिम्मत कैसे आ गई और इतना सब कुछ हो गया और उनको भिनक तक कैसे ना पड़ी। उसी लम्हे मैनेजर वापस आया तो राना साहब उठकर उसके सर पर जा पहुँचे। हाँ, क्या हुआ, क्या पता चला? उन्होंने तजस्सुस से पूछा। मैनेजर हाथ बांधे मुअद्दब अंदाज में सर झुकाए खड़ा था। सर आर्यन उसी दिन अपने गांव वापस चला गया था जिस दिन आपने उसे ऑफिस से निकाला था। उसके फ़ोन कॉन्टैक्ट्स के मुताबिक उनका किरण मैम से कोई राब्ता नहीं हुआ। उसने तरतीब से मालूमात बताना शुरू की। ये कैसे हो सकता है? कुछ तो गड़बड़ है। किरण बगैर किसी की मदद के इतना मजबूत केस बना ही नहीं सकती। ये सब बहुत सोचे समझे प्लान के मुताबिक किया गया है। अकेले वो कभी ऐसा नहीं कर सकती। राना साहब ने तने हुए आसाब के साथ कहा। खुला किस दिन साइन किया हुआ है? उन्होंने एक तरकीब सोचते हुए कहा। पास खड़े वकील ने फाइल खोलकर तारीख पढ़कर बताई। उस दिन मैंने घर पर तो किसी दस्तावेज पर दस्तखत किए ही नहीं, बल्कि उस तारीख के आगे पीछे भी किसी दिन मैंने घर में कोई पेपर साइन नहीं किए। उनको याद आने पर शौक लगा। मेरा लैपटॉप ला कर दो। उन्होंने चिल्लाते हुए मैनेजर को हिदायत दी। सर, आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं है, वकील ने जेल के कवानीन से आगाह करते हुए कहा। बकवास मत करो मेरे सामने। राना साहब उसे धकेलते हुए आगे हुए और दूसरे वकील के हाथ में पकड़ा उसका लैपटॉप खींचा। कुछ झुंझलाते हुए उन्होंने खुला की तारीख की घर की वीडियो लगाई और बगौर मुशाहिदा किया, लेकिन कुछ ना मिला। फिर उसी तारीख में ऑफिस और एक दिन पहले और बाद की वीडियो लगाई तो खुला दायर करने से एक दिन पहले की वो वीडियो देखकर राना साहब की हवाइयाँ उड़ गईं। आंखें हैरत से फैल गईं और सांस रुकने लगा। उन्होंने वो हिस्सा डिलीट किया और लैपटॉप बंद करके वापस वकील को पकड़ाया। उनका जर्द पड़ता चेहरा देखकर वकला और मैनेजर को फिक्र होने लगी, लेकिन राना मुबशिर ने उनके किसी बात का जवाब नहीं दिया और उनको बाहर निकल जाने का हुक्म दिया। उन्होंने परेशानी से राना मुबशिर के बुझे बुझे चेहरे को देखा, फिर एक दूसरे को, और फिर सर झुकाकर बाहर चले गए। कुछ लम्हे और गुजरे, फिर रोहान हवालात में दाखिल होता दिखाई दिया। वो सीधा राना मुबशिर से आकर लिपट गया। राना भाई, मैं आपको ज़्यादा दिन यहाँ नहीं रहने दूंगा। मेरी हाई कोर्ट के जज से बात हुई है। ज़रूरत पड़ी तो मैं सुप्रीम कोर्ट तक जाऊंगा, लेकिन आप बहुत जल्द छूट जाएंगे। मैं आपको बहुत जल्द छुड़वा लूँगा। रोहान ने दिल गरिफ्तगी से हमदर्द लहजे में कहा। वो मज़ीद हौसला अफजाई करने वाला था, पर राना मुबशिर ने उसके कलमात में मुदाखलत की। थैंक यू रोहान, किरण को मुझसे खुला दिलवाने के लिए, उन्होंने सर्द मोहरी से कहा। उनकी ये बात सुनकर रोहान के अब्रू फैल गए। उसे राना मुबशिर के सच तक इतनी जल्दी रसाई की तवक्को नहीं थी। वो मुताज्जब अंदाज में उनसे अलग हुआ। मुझे समझ जाना चाहिए था कि राना मुबशिर को शिकस्त देने की हिम्मत सिर्फ उसके अपने खून में ही है। उन्होंने दाद देने वाले अंदाज में रोहान का शाना थपथपाया। रोहान को अपने गले में आंसुओं का फंदा लगता महसूस हुआ। जितना उसने सोचा था, ये लम्हा उससे कई ज्यादा गिरां गुजर रहा था। वो इस तराब में लब काटने लगा।
ورنہ کسی کی اوقات نہیں رانا مبشر سے ٹکر لینے کی۔ رانا مبشر نے استہزائیہ ہنستے ہوئے کہا اور رخ موڑ لیا۔ روحان کو ان کے اس رویے سے ٹھیس پہنچی۔ وہ روحان سی ہو کر رانا مبشر کو وضاحتیں دینے لگا۔ رانا بھائی، آئی ایم سوری، میں جانتا ہوں آپ مجھ سے بہت ہرٹ ہوئے ہو۔ جتنا صدمہ آپ کو کرن کے اچانک سپریشن کا ہوا ہے، اس سے کہیں زیادہ مجھے اس کے ساتھ انوالو دیکھ کر ہوا ہے۔ لیکن میرا یقین کریں رانا بھائی، میں نے یہ سب آپ کے لیے کیا ہے، اس نے بھرائی آواز میں کہا۔ رانا مبشر اس کے برعکس بالکل خاموش اور بے حس ہو گئے تھے۔ سچائی دیکھ لینے کے بعد کہ اب ان کے سگے بھائی، جسے اولاد سے بھی بڑھ کر چاہا تھا انہوں نے، اسی نے ان کا دل چور چور کر دیا تھا، اب ان کے پاس رد عمل کا کوئی جواز ہی نہیں رہا تھا۔ رانا بھائی، میں آپ کے سر بیلا بھابھی اور اس ان بورن بچے کے ساتھ ساتھ کرن کا خون بھی نہیں آنے دینا چاہتا تھا۔ کچھ نہیں رکھا جنون اور فتور میں۔ یہ دونوں صفات ایک دن انسان کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہیں۔ ایک دن بیلا کی طرح کرن بھی آپ کی دہشت سے تنگ آ کر جان دے دیتی، پھر کیا مل جاتا؟ روحان ہاتھ ہوا میں لہراتے ان کو سمجھانے کی کوشش کرنے لگا۔ میاں بیوی کا رشتہ ساتھ ساتھ چلتا ہے، ایک گاڑی کے دو پہیوں کی طرح۔ ایک چھوٹا ہو جائے یا دوسرا بڑا ہو جائے تو گاڑی کا توازن بگڑ جاتا ہے۔ ویسے ہی اگر شوہر حد سے زیادہ جبر کرنے لگے تو رشتہ ڈگمگانے لگتا ہے۔ روحان نے بے بسی سے رانا بھائی کو دیکھا۔ وہ اسی طرز میں خاموش کھڑے رہے۔ لیکن آپ فکر نہ کریں رانا بھائی، میں نے اپیل کی ہے کورٹ میں کہ آپ کو کم سے کم سزا سنائے۔ اس نے رانا بھائی کا بازو تھام کر افسردگی سے دیکھا۔ رانا مبشر سر جھکائے مڑا اور بنا روحان سے نظریں ملائے اس کے شانے پر دباؤ دیا۔ اپنا خیال رکھنا، رانا مبشر نے زخمی سانس خارج کرتے ہوئے کہا اور جیل کے کوریڈور میں آگے بڑھنے لگے۔ رانا بھائی، پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ روحان نے بھیگی آنکھوں سے ان کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر التجا کرتے ہوئے کہا۔ رانا مبشر بغیر کسی تاثرات کے اپنا ہاتھ چھڑوا کر لمبے ڈگ بھرتے روانہ ہوئے۔ وہ روحان کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے تھے اور نہ اسے اپنے آنسو دکھانا چاہتے تھے، اس لیے روحان کے رو دینے سے پہلے ہی اور اپنے کمزور پڑنے سے پہلے وہ وہاں سے چلے گئے اور روحان اپنا دل کاٹتا وہیں کھڑا رہا۔ وہ رات روحان پر ہجر کی رات تھی۔ اسے امڑ امڑ کر رانا صاحب کی محبت اور ان کے ساتھ گزرے لمحات اور واقعات یاد آ رہے تھے۔ وہ بغیر کھانا کھائے رانا مبشر کے کمرے کے فرش پر پیر دراز کیے بیٹھا، سر بیڈ کی پائنتی سے ٹکائے بنا آواز آنسو بہا رہا تھا۔ اس نے وہ لمحہ یاد کیا جب اس نے کرن کی مدد کرنے کی حامی بھری تھی۔